नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। दोस्तों, आज जो जौहर ख़ास का मैं अमल लाया हूँ, आपके लिए तलाश करके ढूंढ के अच्छे से अच्छा अमल आपके सामने लाता हूँ। दोस्तों, कोई भी अमल करने के लिए सबसे पहले आप दुरूद इब्राहीम की कम से कम एक तस्बीह ज़रूर पढ़ा करें। दुरूद इब्राहीम की तस्बीह इतनी बरकत वाली है कि कोई भी कमी पेशी हो तो मेरे प्यारे महबूब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब आप दुरूद भेजेंगे तो अल्लाह ताला की रहमत आप को ढांप लेगी। जब भी कोई अमल करें, साफ कपड़े पहनने हैं, खुशबू लगानी है, जाए नमाज साफ रखना है। दोस्तों, ये जो मैं अमल आपको बताने लगा हूँ, अगर तो इसका आपने अमल बनना है, उसका भी मैं तरीका बताऊंगा और उसकी तादाद भी बताऊंगा। अगर अमल के बगैर ये रूहानी दुनिया का मज़ा लेना है, इसमें फिर मुअक्कलात का नहीं जहन में रखना, इसमें यह जहन में रखना है कि अगर हमने ये पढ़ा, मेरा अल्लाह इसके बदले हमारे सारे के सारे मुश्किलात ख़त्म कर दे, और मेरा अल्लाह पाक ख़त्म करेगा फरिश्तों के ज़रिए, मुअक्कलात के ज़रिए। अगर जो आमल बनना चाहेगा उसे वो नज़र आएंगे, इसमें भी नज़र आ सकते हैं, लेकिन इन्नमल अमालु बिन्नियातिन, नियतों का, अमलों का दारोमदार नियतों पर है। अगर आपकी नीयत अच्छी होगी, खालिस होगी, अच्छी नीयत से काम कर रहे होंगे, अमल पढ़ रहे होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको ये जो रूटीन की मैं थोड़ी सी तादाद बताऊंगा, इसमें भी आपको बहुत सारी तासीरात मिलेंगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये जौहर ख़ास सुनाता हूँ। अजिब या शरफ़ाइल बिहक़्क़ि ज़ाया ज़की ताहिर मिन कुल्ली आफ़ातिन बिक़ुद्सिही या ज़ाकी। ये स्क्रीन पर भी आया होगा, इसको आपने गहराई से याद कर लेना है, इसकी ज़ेर ज़बर को आपने सही कर लेना है। कमी पेशी होगी हो, क्योंकि मैं एक तालिब इल्म हूँ। दोस्तों, इसको आपने, जो आदमी इसको रोजाना फजर की नमाज के बाद या इशा के बाद 822 दफा पढ़े, अव्वल आखिर 7 दफा दुरूद इब्राहीम पढ़ेगा, तो उसे इसका अमल और उसको इसका जो अमल होगा, अगर वो तकवा और परहेज़गार होगा, रोज़ाना आप इसको पढ़ेंगे तो आपकी सारी की सारी मुश्किलात हल हो जाएंगी, आपकी सारी की सारी परेशानियां ख़त्म होंगी। और अगर आप इसकी तासीरात ज़्यादा लेने चाहते हैं, तो इसका अमल बनना चाहते हैं, तो 1,25,000 दफा आपने 41 डे या 28 डे की नियत में पढ़ना है। जो इसका अमल होगा, इसको इसका मुअक्कल इसके पीर की शक्ल में आएगा और इसको इसके सारे काम वो करेगा। अगर ये या ज़ाया ज़की
پر یا ہے، اگر یہ یا کے بغیر پڑھے گا اس کو تو پھر 7 قلندر جو عالم ارواح میں وہ حاضر ہوں گے اور اس سے وعدہ کریں گے کہ جو بھی کام جائز ہو اللہ کے حکم سے ہم کریں گے۔ اگر 800 آپ 22 دفعہ روزانہ پڑھتے ہیں تو پھر بغیر موکلات کے آپ کے سارے عالم ارواح کے دوسرے جتنے کام ہیں دنیا کے سارے کام اللہ پاک غیب سے کرتا جائے گا، اور جو بھی عمل کی جو بھی آپ کی پریشانی ہوگی یہ موکل آپ کی مدد کریں گے۔ اگر آپ 822 دفعہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو آپ نے تقریباً 38 بار پڑھ لیا کریں۔ اس کو اگر 38 بار 7 دفعہ اول اور 7 دفعہ آخر میں درود ابراہیم کے ساتھ پڑھا، اس کی تاثیرات جو آپ کے ذہن میں ہوں گی وہ پوری ہوتی جائیں گی، وہ فرشتے پوری کرتے جائیں گے۔ آپ کی پریشانی، آپ کی جو بھی مہم بڑی سے بڑی اٹک گئی ہے وہ کلیئر ہو جائے گی، لیکن اس کو پڑھنا بڑے دھیان سے ہے۔ اور جو عمل بننا ہے وہ لوگ ذرا دھیان سے سنیں۔ انہوں نے 100 دفعہ اول اور 100 دفعہ آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے، کپڑے صاف پہننے ہیں، خوشبو لگانی ہے، جائے نماز پر بیٹھنا ہے، تنہائی میں 2 رکعت مع صلاۃ الحاجہ پڑھنی ہے، 2 رکعت مع صلاۃ الحاجہ حضرت فاطمہ الزہرا کو پڑھ کر ہدیہ دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ درود ابراہیم پڑھ کر یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ 1,25,000 دفعہ ہے، اس کو اگر 41 دنوں پر ڈیوائیڈ کریں گے تو جتنا ہوگا اتنا پڑھنا ہے۔ اگر آپ زیادہ ٹائم آپ کے پاس ہے تو 28 دنوں میں آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ العظیم جب آپ پڑھیں گے وہ موکل آپ کے پیر کی شکل میں آپ کے سامنے حاضر ہوگا، اور آپ سے ساری بات چیت آپ سے کرے گا۔ اگر آپ یا کو نکال کے یا زکی یا کو نکال کر پڑھیں گے تو 7 قلندر جو عالم ارواح میں ہیں وہ حاضر ہوں گے اور وہ آپ کی ہر مہم کو مکمل کرنے کا وعدہ کریں گے۔ اور جو موکل اس کی پیر کی شکل میں حاضر ہوگا وہ ہر جائز حاجت آپ کی پوری کرے گا۔ دوستو، کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے نیت اچھی کر کے، کسی کی برائی کے لیے نہیں کرنا۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے، اپنا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔